शेख अंदर का डर कैसे खत्म किया जाए? अंदर का डर खत्म किया जाता है बाहर के डर को डील करके। असल में डर क्या है? डर एक ऐसी कैफियत का नाम है नफ्सियात में, जब आपको या तो समझ नहीं आ रही होती कि आगे क्या है, आप उसे परसीव नहीं कर रहे होते, आपने उसको हर जिहत, हर डायरेक्शन, हर डिमेंशन और हर डायनामिक से एक्सप्लोर नहीं किया होता, तो इंसान डर जाता है उस चीज से। अननोन का ज्यादा खौफ होता है। तो नोन एलिमेंट्स का, जिनको आप जानते हैं उसका डर एक चीज होता है, जिसको आप नहीं जानते उसका डर। अक्सर डर ज्यादातर उन चीजों का होता है जहां आपको पता नहीं होता, और जहां आपको पता होता है ना, तो वहां डर नहीं होता, असल में वो शक होता है। वहां डर शक की वजह से, और यहाँ डर जो है वो जहालत की वजह से कि हम जानते ही नहीं है क्या होगा। फॉर एग्जाम्पल, जब मैं अपनी 20s में था तो मुझे नहीं पता था 30s में क्या होगा, मुझे नहीं पता था कि इस फील्ड में क्या होगा, इसलिए ही मुझे नहीं पता था क्या होगा जब मैंने इस तरफ का अपना सफर शुरू किया 16 साल पहले। सो ऑब्वियसली अननोन कैटेगरीज और अननोन रस्तों के जो डर होते हैं वो इसलिए होते हैं क्योंकि इंसान सर्टेनिटी चाहता है, इंसान यकीन चाहता है, इंसान श्योरिटी चाहता है, इंसान चाहता है कि उसको पता चले कि जी होना क्या आगे। तो पहली बात, इस वाले एलिमेंट को, जो अननोन का डर है ना, इसके अंदर दो पार्टीज हैं। एक फुल मैथमेटिक्स है, फुल मैथ्स पे जाएंगे, और जब तक वो पूरी प्लस माइनस सॉल्व नहीं करेगा ना, तब तक उसको रात को सुकून की नींद नहीं आएगी। और अगर वो सॉल्व नहीं होगी तो फिर वो अनसर्टेन होगा, और फिर वो अनसर्टेन डिप्रेशन, और वो डिप्रेशन जो है ना वो फिर डिसऑर्डर्स में कन्वर्ट हो जाता है। अल्लाह ने इसलिए कुरान में जब भी कहा है ना, खौफ का जिक्र किया, हुज़न या हज़न हमेशा जिक्र किया साथ में, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यानी ना उनमें खौफ था, ना उनके लिए खौफ होगा, ना उनके लिए हज़न होगा, जो अल्लाह के साथ चले। तो इसका एक एलिमेंट तवक्कुल है, जो खौफ है अंदर के डर का किसी भी चीज के हवाले से, उधर वो आपको अल्लाह को ही हवाले करना पड़ेगा, वरना इंसान जो है वो डिप्रेस हो जाएगा बहुत ज्यादा। और दूसरा एलिमेंट जो उसके अंदर है ना, वो मैथ्स का है, वो तदबीर का है, तरकीबों का है, वो एक्सपीरियंसेस का है। वो वाला एलिमेंट जहाँ इंसान को पता नहीं है ना क्या होना चाहिए, तो इसलिए मैं अपनी कौम के लोगों को कहूंगा, भाई उन लोगों के साथ उठा बैठा करें जो गुजरे में हैं, उनके साथ बैठेंगे। लेकिन आप कहते हैं जी हमारे मूड नहीं है, हमारा मिजाज नहीं मिलता, वो एज में बड़ा है, वो बहुत बोरिंग है, वो बहुत ड्राई है, वो बहुत कड़वी। ऑब्वियसली दिस इज द प्राइस यू हैव टू पे टू नो कि भी होगा क्या। अपने आप को रिलैक्स रखने के लिए आज ये कोरोना के मसले के अंदर भी आप देख रहे हैं, लोग चाहते, लोगों को मसले जो गुजरे हुए हैं, मर्ज और ये सार्स वगैरह जितने पुराने वायरसेस बोला उनसे पूछे ना भी होगा क्या, कैसे हुआ था, कैसे रिवर्स बैक होता था, कैसे ही हो। तो इंसान अपने उस पैच को, उस हिस्से को माइंड की नफ्सियात के, जहां से कुछ नहीं पता कि आगे क्या होना है, एक हिस्सा तवक्कुल को देगा कि जी अल्लाह ही मालिक है, जी फैज़ा आज़म था फतवक्कल अल्लाह, अल्लाह ही संभालेगा और अल्लाह ही है। और दूसरा एलिमेंट क्या है जिसके अंदर उसको अल्लाह ने कहा है कि उसने मैथ्स करनी है, वो क्या है? सीरत पढ़े, बायोग्राफीज पढ़े, बुजुर्गों के साथ, मेंटर्स के साथ रहे, और अपनी उम्र से बड़े लोगों के साथ यारी दोस्ती लगा के बैठे। तो उसको जब 10 लोग कह रहे होंगे भाईजान आपके साथ 22, 24, 23 में ये होना है, बिजनेस के स्टार्टअप में ये होना है, शुरुआत में आपके साथ ये होना है, आप ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे पहले ये होना है, आप आइडिया पिच करेंगे पहले ये होना है। दिस इज हाउ थिंग्स हैपन जब आप लोगों के साथ रहते हैं। तो दीज आर टू मेथड्स, दो तरीकेकार हैं उसको करने के। वो खौफ जो आता है इस वजह से क्योंकि आप गुजर चुके होते हैं, आपका एक्सपीरियंस भी हो चुका होता है, आपने एक्सप्लोर भी कर लिया होता है, फिर भी डर है, वो है शक। क्योंकि जब आप वहां से गुजरे ना, तो आपने उसी वक्त अपनी वो वाली मैथ्स नहीं की कि अल्लाह ने कितना किया इसके अंदर, मेरा क्या रोल प्ले था, हालात कैसे थे, कहां से मौजूद उतरे, किस तरह चीज हो गई। तो उस लिहाज से आपने मुहासबा नहीं किया हुआ था, इस वजह से आपने शक हो गया। तो अगर कोई शक का भी सवाल इधर बैठे ना, शक इसलिए आता है क्योंकि मुताला कमजोर है, डाउट इसलिए आता है क्योंकि ऑब्जर्वेशन कमजोर थी, डाउट इसलिए आता है क्योंकि अकाउंटेबिलिटी कमजोर थी, डाउट इसलिए आता है क्योंकि ऑडिट वीक था, डाउट इसलिए आता है क्योंकि हमने तफक्कुर ही नहीं किया कि हुआ कैसे। मा काना या वमा यकून, जो हुआ और जो होगा, जो मा यकून जो होना है उसको आप मा काना से रिलेट करके देखेंगे ना कि जी माजी में क्या हुआ था। माजी के अंदर जब आपने मुहासबा ही नहीं करना, जो आप सल्लम की डेली की रूटीन थी कि वो रात को बैठना, खुद भी कहता फैदा फरक था फनसा वेला रब्बी का फतवा फारिग हो, कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे जी कैसे हुआ था, कैसे हो गया, आज मैं जिंदा हूँ, आज मैं यहाँ तक पहुंचा हूँ, आज तक पहुंचा हूँ, आज नहीं कोई बीमारी लगी, आज कुछ नहीं हुआ, कौन ना परफॉर्म किया, मैथ्स ने कितना परफॉर्म किया, मिरेकल्स ने, मौजे कितने थे, अल्लाह ने कौन सी चीज कहां से, आप जितना कैलकुलेट करेंगे ना आपको इतना सुकून मिलेगा आगे से। आपको वही तो रिलैक्सेशन थी। एक टाइम आता था कि वो साहबा जो थे वो कि ज्यादा तुम ईमान है, जब वो दुश्मन देखते हैं जीतना ही हमने, हर हाल में हमारी जीत होनी है, क्योंकि अल्लाह ने कहा है ना मैं मेरी नुसरत मेरी मदद होगी हमेशा मुसलमानों के साथ, मोमिनों के साथ, लॉन्ग टर्म हो या शॉर्ट टर्म हो, जीत हमेशा मुसलमान की होगी। बहरहाल जो भी उन्होंने कहा आगे से। अब अगर हम किसी डोमेन में पिट भी रहे हैं तो वो भी हमें देखना है कि हम क्यों पिट रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान सही चल रहा और अल्लाह उसका काम खराब करता है, वो एक अलग बहस में चला जाए। तो शक को डील करेंगे तो नॉन फियर्स आपके हैंडल हो जाएंगे, और अननोन फियर को डील करने का तरीका एक है 50% तवक्कुल, या जितना परसेंट तवक्कुल है बाकी आपने वो मैथ्स एक्सपीरियंस लोगों से लेनी है। तो आप अगर सिस्टम के बड़े बुजुर्गों को और जो आपके माँ बाप हैं, आपकी फैमिली के हेड्स हैं, और जो स्टेट्स में के तजर्बों से नहीं सीखेंगे तो आपको फिर जब हालात आपके काबू में नहीं हो। सो आई थिंक दिस वाज द आंसर टू क्वेश्चन जो किसी ने पूछा, शेख अंदर का डर कैसे खत्म किया जाए।
میں اپنی منزل کی طرف ابھی نکلا ہوں ہی نہیں، اچھا، مگر اس کی کامیابی میرے سر پہ آئی ہوئی ہے، کیا میں چھوڑ دوں اپنی منزل کو؟ یار عجیب ہی سوال ہے، ویسے مجھے سمجھ ہی نہیں آیا یہ کیا ہے. نکلا نہیں ہوں مگر پہلے سے کامیابی چلی گئی. اگر آپ ریزلٹ پہ فوکس رکھیں گے نا تو آپ کی ڈرائیو کا مزہ مر جائے گا. اگر آپ منزلوں سے ڈرنا شروع کر دیں گے نا، کہ انجاموں سے، منزل نہیں انجاموں سے ڈرنا شروع کر دیں گے، تو بھجن انیشیٹو نہیں لے سکتے. تو آپ نے ایک لیول تک انیشیٹوز کو انسٹیگیٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، ایک جنرل کینوس ہونا چاہیے بھی، یہاں تک پہنچ گیا، ٹھیک. اس میں جو ہار ہوگی وہ کلی جزی میکرو مائکرو کے لحاظ سے بھی ایکسپیرینس ہے، تو پیسہ یہ ایک لحاظ سے دولت ہے وہ آپ کی. جیت گئے تو بھی ایکسپیرینس ہے، جیتنے کے بعد بھی جو حالات بنیں گے وہ بھی ایکسپیرینس ہے، ہارنے کے بعد بھی جو حالات ہوں گے وہ بھی ایکسپیرینس ہے. بائی دی اینڈ آف دا ڈے زندگی ایک اننگز کھیلنے کا نام نہیں ہے. ایک سپورٹس میں ہزاروں اننگز کے بعد جا کے اس کی ایک پرفارمنسز کا سامنے گراف آتا ہے. زندگی ایسی، ایک اننگ کے اندر چھکے چوکے لگ گئے، آ کے مار دیا اور پھر اگلے میں دس از ناٹ لائف. زندگی مختلف اننگز کھیلنے کا نام ہے. تو ہر اننگ جو آپ کھیل رہے ہیں اس میں آپ انجام سے ڈر جائیں گے. اگر میں بولڈ ہو گیا تو کیا ہوگا؟ اب آجان، اگر بولڈ ہو گیا نہیں، میں نے کھیلنا ہے، پرفارم کرنا ہے، اور اس کے اندر جتنی بالیں سوئنگ ہوں گی، جتنی غلطیاں آپ کریں گے، جتنی ٹیمپٹیشن آپ کو آئے گی، آپ نے لوز بال کو کیسے کرنا ہے، آپ کو فل ایک باؤنسر ہے، یہ سارا لائف از آل اباؤٹ دا سیم تھنگ. ہر چیز کے اندر، اس ڈرائیو کے اندر ایکسپیرینسز کو انجوائے کریں. اب کچھ لوگ کہتے ہیں جی مجھے فوراً ہی سب کچھ مل جائے. بھائی ایسے نہیں ہو سکتا کہ 18 سے 20 سال میں سارا کا سارا دنیا کا پزل جو ہے وہ 18-20 میں آ جائے. تو پھر 25 سے 30 میں لرننگ کیا ہوگی، پھر 30 سے 40 کی لرننگ کیا ہوگی. تو گیو ٹائم ٹو لائف ایز ویل. اور دوسری بات یہ، انجاموں سے ڈرتے ہیں اگر اندر کنسسٹنسی کے ایشو ہوں، انجاموں سے ڈرتے ہیں اگر اندر ڈسپلن کا ایشو ہو، انجاموں سے اور ریزلٹ سے ڈرتے ہیں جب آج اور تکبر بیٹھا ہوا، انجاموں سے ڈرتے ہیں جب انسانوں نے لوگوں کے حق مار. انجاموں سے اس لیے نہیں ڈرتے کہ انجام میری پرفیکشنزم کو کتنا ہٹ کریں گے، یہ دوسرا مسئلہ ہے، یہ دوسرا کانشیسنس کا ایشو ہے اندر کا. انجام سے اس لیے ڈرتے ہیں تاکہ میں انسان کا بچہ بن کے رہوں. انجام سے اس لیے نہیں ڈرتے کہ جی میری ذات مجروح ہو جائے گی، میرا نقص ہو جائے گا. اور بھائی جس دن تو نے فیصلہ اور قدم لیا ہے اسی دن تو ایک عظیم انسان بن چکا ہے. تو آگے جا کے زندگی کسی کو پروف کرنے کا نام نہیں ہے، زندگی اپنے آپ کو ایک جواب دینے کا نام ہے کہ جی میری ایگزسٹنس کہاں تک جا سکتی تھی ریگارڈنگ دا لمٹس. خلاص، اس میں آپ کو کسی کو خوش نہیں کرنا، ہم اپنے آپ کو خوش کرنا ہے، ادب کرنا ہے لوگوں کے ساتھ. اپنا امیج برانڈ اور بلڈ کرنا ایک علیحدہ چیز ہے. اندر کھاتے کے اندر امیدیں اور من کی جو زندگی ہے وہ اس کو علیحدہ طریقے سے بلڈ کرنا، وہ آپ اور اللہ ہے، باقی اور کوئی نہیں ہے. اس کے اندر اگر آپ نے کچھ کرنا بھی ہے تو آپ کو لاکس لگانے پڑیں گے کہ وہ اس لیول تک نہ چلا جائے کہ جہاں سائیکالوجی اتنی زیادہ obsessed ہو جائے اس کانسیپٹ کے ساتھ کہ میں اس سے انٹیمیڈیٹ اور ہونا شروع ہو جاؤں. لیکن اندر صرف باقی دنیا بھی ہے. جو اللہ کے ہوئے اور وہ دنیا کے ساتھ نہ دنیا کے ساتھ تعلقات ہی نہیں رکھے اور اینٹی سوشل ہو گئے بھاجن، یہ بھی پر اللہ بلا دیا، ان کا حال دیکھ لیں کس طرح کا چل رہا ہے آج آپ کے سامنے ہی ہے. تو آپ نے اللہ کو ایک بڑی پوزیشن دینی ہے اپنی لائف کے اندر، اپنی سائیکالوجی کے اندر، اور لوگوں کے اندر ہی کرنا ہے کام. ہم نے لوگ، انسان، ریسورسز، اور اس کے اندر سب سے بڑا انسان جس سے آپ کا مقابلہ ہے اور آپ کے ساتھ چلنا ہے وہ آپ کا اندر کا آپ ہے. تو آپ دو لوگ ہیں، ایک آپ ہیں اور ایک آپ کے اندر کا آپ ہے، وہ والا آپ، وہ جو بالکل ہی آپ جانتے ہیں کیا چیز ہے، اور پھر باہر ہیں لوگ. تو اس لحاظ سے جو ہے آپ نے جو ہے نا وہ کرنا ہے. تو انجام سے نہیں گھبراتے آنے کے اندر، اور ہر چیز کو اس کی لیول پہ رکھتے ہیں، حاوی نہیں کرنا. زندگی نام ہی افراد تفرید اور چیزوں کو حاوی کرنے سے نکلے گا.